अस्सलाम वालेकुम जी। मैं कदीर शहजाद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल कदीर अलहुदा। जैसा कि आप लोगों के साथ मैंने वादा किया था कि इंशाल्लाह मैं बिज़नेस सीरीज़ चलाने वाला हूं और उसमें आपको बिज़नेस आइडियाज़ दूंगा। तो आज मेरी वीडियो इसी हवाले से है। आज के जो मेरा बिज़नेस है, वैसे तो मेरी प्लानिंग थी कि जो आगे बिज़नेस मशीनरी बिज़नेस है, यानी कि फ़िज़िकली या ऐसे कोई बिज़नेस जिनमें मशीन इस्तेमाल हो रही है, तो वो इंशाल्लाह मशीन की बाकायदा पिक्चर और उसकी बाकायदा हर एक चीज़ की इंफॉर्मेशन आपको साथ दिखाऊंगा, साथ बताऊंगा, पेज पे बना के सारा कुछ करके। लेकिन पहली जो मेरी अभी वीडियो मैं बनाई है उसमें ये वीडियो है जी यानी कि इन्वेस्टमेंट बिज़नेस आइडियाज़ हैं। ये जो बिज़नेस आइडियाज़ मैं आपको चंद एक बताने वाला हूँ, ये जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए भी इसके आइडियाज़ के अंदर शामिल हैं, और जो अनपढ़ हैं और उनके लिए भी जो है ना इसके अंदर बिज़नेस आइडियाज़ हैं। तो ये जो बिज़नेस आइडियाज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, इन पे आपकी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, ठीक है। तो मैं इंशाल्लाह कुछ पॉइंट तो आप लोगों के साथ डिस्कस करता जाऊंगा मुकम्मल डिटेल के साथ, लेकिन कुछ ऐसे ही बता दूंगा। तो उम्मीद है कि ये इंशाल्लाह आप लोगों के लिए जो मैं 8-10 पॉइंट बताने वाला हूँ, इंशाल्लाह आप लोगों के लिए इनमें से कोई ना कोई एक आपको अच्छा लगेगा। जो आपकी जो है ना बुझी हुई जो आपकी लाइट है, आप उसको इंशाल्लाह ऑन हो जाएगी, आप इंशाल्लाह कोई ना कोई काम ज़रूर स्टार्ट कर सकेंगे। तो इसके लिए मैंने जो पॉइंट लिखे हैं, मैंने वीडियो सुनी है और कुछ पढ़े हैं पॉइंट, तो वो इंशाल्लाह मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। सबसे पहला पॉइंट, सेलमैन का। अब अगर आपके पास आपके इर्द गिर्द कोई ऐसी जो है ना कंपनी है जो कोई प्रोडक्ट बना रही है, आप उसके सेलमैन बन सकते हैं। ये कोई इतना इस पर इन्वेस्टमेंट नहीं होती। आप अगर आपने सेल चीज़ करनी है, आप सोशल मीडिया के ज़रिए भी कर सकते हैं उसकी चीज़ सेल, और उसके बाद आप उसकी चीज़ को ख़ुद जाकर शॉप पे भी दे सकते हैं, ठीक है। ये है सेलमैन का काम। उसके बाद जो है जी, टूरिज़म लेकर जाएं, और आप टूरिज़म मतलब टूर लेके जाएं। इसके लिए क्या होता है कि आप जहाँ पे मतलब रहते हैं, आप वहाँ के इलाके को लोगों को एग्री करें कि जी मैं टूर लेके जा रहा हूँ फ़लाँ जगह, मेरी ये आपका मतलब पैकेज होगा, डिफरेंट पैकेज बना लें आप, तो आप टूर लेके जाएं। इस पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। जब आपके बंदे तैयार हो जाएंगे, आपके साथ 8-10 बंदे, आप उस हिसाब से गाड़ी करा के आगे आप पे होटलिंग का सिस्टम होगा, आप आगे वहाँ पे आपने उनका रहायश का बंदोबस्त करना है और आपने टूर लेके जाना है। इससे आपको काफ़ी जो है ना प्रॉफिट आपके लिए बन जाएगा, और आप इस काम को काफ़ी बड़ी सतह तक लेके जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जी, बाइंग कंसल्टिंग। बाइंग कंसल्टिंग क्या होता है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप कहीं बड़े सिटी में रह रहे हैं और आप पीछे कहीं बैकवर्ड अपने एरिया से हैं, या आप बड़े सिटी में रह रहे हैं, आप अपना एक बाकायदा आपका नेटवर्क अच्छा बना हुआ है, सोशल मीडिया पे आपका पता है कि ये बंदा जो है ना इस एरिया में बाइंग कंसल्टिंग का काम करता है, यानी कि कोई बंदा उस सिटी से आउट होके आया है, मतलब कि जहाँ पे आप रह रहे हैं, जहाँ से उसने कोई शॉपिंग करनी है, आप वहाँ से उसको कोई अच्छी शॉपिंग कराएं। आपके मेन जो वहाँ पे इंटरेस्ट होगी शॉपिंग, जो आगे बाज़ार होगा, आपके जो वहाँ पे टम्पलेट लगे होंगे या आप वहाँ पे लगाते हैं, या सोशल मीडिया के ज़रिए कोई आपसे कांटेक्ट करता है कि जी मैं फ़लाँ बाज़ार आ रहा हूँ, तो आप मुझे शॉपिंग करा दें, मुझे अच्छी शॉप जो है ना कम से कम जो है ना जिसमें मेरी लागत हो, आप मुझे वो चीज़ें दिला दें। तो इस तरह आप बाइंग कंसल्टिंग बन सकते हैं, आप उससे फ़ीस ले सकते हैं। इसमें दूसरा ऑप्शन ये भी आता है कि आप अगर दुकान वाले से कमीशन लेके उसको शॉपिंग कराते हैं, तो ये आपका ऐसा ऐसा काम फ्लॉप हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब आप दुकान वाले को भी कमीशन देंगे, उससे कमीशन लेंगे, वो आपको कमीशन देगा तो चीज़ महंगी देगा उसे, तो इससे आपका बिज़नेस फ्लॉप हो सकता है। आपने सिर्फ़ और सिर्फ जो आपका बंदा आपके पास आए कि जी आप मुझे शॉपिंग कराएँ, आप अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी शॉप पे उसको लेके जाएँ, उसको शॉपिंग कराएँ, ताकि वो बंदा आसानी के साथ और सस्ती अपनी शॉपिंग कर सके। ये हो गया जी बाय कंसल्टिंग का पॉइंट। उसके बाद पॉइंट आ जाता है जी सोशल मीडिया मार्केटिंग। अब हर लोग, अनपढ़ बंदा भी जो है ना फेसबुक तो इस्तेमाल करते ही करता है, और सबसे ज़्यादा पब्लिक मेरे ख्याल में फेसबुक पे ज़्यादा होती है। तो आप अपनी कोई भी कहीं से प्रोडक्ट लेके फेसबुक पे लगा दें, उससे ऑर्डर आपको जब मिलेगा तो आप उसे डिलीवर कर दें वहाँ पे। इस तरह आप अपनी मार्केटिंग कर सकते हैं, सोशल मार्केटिंग, ठीक है जी। इसमें भी आपकी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होती, जस्ट आपने पिक्चर लगानी होती है चीज़ की, अपने कस्टमर को दिखानी होती है, वहाँ से ऑर्डर जब आपको आता है, ऑर्डर लेके आप डिलीवर करनी होती है और आपको अपने पैसे रिसीव हो जाती हैं। उसके बाद हमारे पास पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब आप कहीं पे अगर कोई नौकरी कर रहे हैं तो आप अपना वहाँ से नेटवर्क बनाएं। आपको मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ। एक बंदा है, वो कपड़े की दुकान पे काम करता था,
ٹھیک ہے، یہ ایک واقعہ سنا رہا ہوں میں آپ کو، جو میں نے بھی سنا ہے ویڈیو میں سے، کہ ایک بندہ جو اب کپڑے کی دکان پہ کام کرتا تھا، وہاں پہ اس نے ایک بندے کے پلاٹ کا سودا کر لیا، مطلب اس کا سودا کروا دیا، ٹھیک ہے۔ تو اب اس بندے کو اس کام کی ٹیکنیک سمجھ آ گئی کہ وہ اب 24,000 والی جاب بھی ساتھ کر رہے ہیں، اور جو اس کے پاس کسٹمر آتے ہیں ان کے حال وال پوچھ کے، کسی کا کوئی پلاٹ کی ڈیلنگ ہوتی ہے یا کسی کو بیچنا ہوتا ہے یا کسی کو خریدنا ہوتا ہے، تو وہ اس حوالے سے ان کی ڈیلنگ کرواتا ہے اور وہاں سے اپنا پروفٹ لے لیتا ہے۔ تو میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ کہیں پہ جاب کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ایک اچھا نیٹ ورک ہوتا ہے، آپ وہاں سے اچھا نیٹ ورک بنا کے اچھا سا آئیڈیا لے کے، یہ تو میں صرف پلاٹ کی بات کر رہا ہوں، آپ موبائل سیل کرنا شروع کر دیں، اس طریقے سے آپ کوئی اور بھی چیز اس طریقے سے سیل کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ تو آپ اپنا نیٹ ورک، جب آپ کہیں پہ جاب کر رہے ہیں تو آپ وہاں سے اپنے نیٹ ورک سے فائدہ اٹھائیں، جو آپ کے کسٹمر آپ کے پاس آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پوائنٹ آ جاتا ہے جی کوچنگ یا ٹیوٹرنگ، یعنی کہ آپ ٹیوٹرنگ، یعنی کہ آپ جب کسی چیز کو بھی، کسی کام کے بارے میں جانتے ہیں، فار ایگزامپل جم کے بارے میں جانتے ہیں آپ، جو ہے نا کرکٹ کے بارے میں جانتے ہیں آپ، اسٹڈی کے بارے میں جانتے ہیں، اسٹڈی آپ نے کی ہوئی ہے، تو آپ اپنے گھر کے اندر یہ کام شروع کر سکتے ہیں، ٹیوٹرنگ کا کام شروع کر سکتے ہیں، آپ کوچنگ کا کام شروع کر سکتے ہیں۔ آپ مطلب کہ آپ کے اندر جو بھی اسکل ہے، آپ کو جو بھی آتا ہے، آپ اس کو یوٹیوب پہ ویڈیوز بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑے گی، انشاءاللہ اللہ پاک آپ اس کو صلہ دے گا، جس طرح ہم لوگ کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے گھر کے اندر، آپ نے محلے کے بچے بچیوں کو جو ہے نا بلا کے ان کو ٹیوشن پڑھانی ہے، تو اس سے بھی انشاءاللہ آپ کا نو انویسٹمنٹ آپ کا بزنس یعنی کام شروع ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی آ جاتا ہے، یہ میں پوائنٹ جو بول رہا ہوں یہ اس طریقے سے ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ سٹیز میں اکثر لوگ بزی ہوتے ہیں۔ اب فار ایگزامپل ایک بندے نے کار واش کرانی ہے تو وہ ٹائم نکال کے جائے گا کار واش کرانے۔ آپ اپنے جو آپ اگر کہیں پہ سٹی میں رہتے ہیں تو آپ اپنے لوگوں کو یہ فیسلٹی دیں کہ آپ ان کے گھر جائیں، مطلب میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، آپ ایک بندے کے گھر گئے، اس کی آپ نے ہفتے میں آپ اس کے گھر ایک دفعہ جاتے ہیں، اس کی کار واش کر کے واپس آ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ گارڈننگ کا کام بھی اگر اس کا کرنا ہے اس نے، تو آپ اس کا وہ بھی کام کر دیا کریں، ہفتے میں ایک دفعہ جو آپ جایا کریں اس کا یہ کام بھی کر دیا کریں۔ اسی طرح آپ اور کلائنٹ اسی طرح بڑھا کے ان کا کام کر دیا کریں، تو وہ آپ کو اپنے منتھلی پیمنٹ دے دیا کریں گے یا ہفتہ وار آپ کو پیمنٹ دے دیا کریں گے۔ تو اس سے آپ اس چیز کو بڑی سطح پہ لے جا سکتے ہیں۔ جب آپ کا کام اتنا بڑھ جائے کہ آپ اپنے اکیلا یہ کام نہیں کر سکتے تو آپ اپنے ٹیم ہائر کرنا شروع کر دیں، بندے ہائر کرنا شروع کر دیں۔ اس طرح آپ کا ایک بہت یونیک آئیڈیا کے ساتھ ایک اچھا کام بن سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے، جب آپ پہلے خود سٹارٹ کریں گے آپ کا کام بڑھے گا تو آپ انشاءاللہ اپنے ساتھ بندے بھی ہائر کر لیں گے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی فار ایگزامپل آپ کے گھر میں اچھی کوکنگ ہے، کوئی بیکریز آئٹم بنا لیتے ہیں یا آپ کوئی اچھی بریانی وغیرہ بنا لیتے ہیں، تو آپ اس سے جا کے آگے سیل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی آپ کو انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ فار ایگزامپل آپ کے گھر میں ایک اچھا کیک بن سکتا ہے تو آپ وہ کیک بنا کے کسی بیکری پہ رکھوائیں کہ جی ہماری یہ پروڈکٹ ہے، آپ اس پہ رکھیں، آپ کو اس طرح کمیشن ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر وہ کیک یا کوئی بھی چیز آپ بنا کے دے رہے ہیں، اگر لوگ آپ کی چیز کو پسند کر رہے ہیں تو وہ بیکری والا آپ کو خود ڈھونڈتا پھرے گا کہ آپ جو ہے نا آپ مجھے اپنی پروڈکٹ بنا کے دیا کریں، یہ پروڈکٹ میں آپ کو چلاؤں گا۔ تو اس طریقے سے بھی آپ اپنی پروڈکٹ کو، اپنے فوڈ کو اچھے طریقے سے ایڈورٹائز بھی کر سکتے ہیں اور اسے چلا بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ تھے کچھ آئیڈیاز جو ہے نا نو انویسٹمنٹ کے ساتھ تھے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ایک آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا، آپ اس پہ کام کرنا پسند کریں گے۔ انشاءاللہ آگے ویڈیوز آئیں گی، اور میں نے آپ کو جیسا بتایا ہے کہ انشاءاللہ ایک ویڈیو پہ مکمل ویڈیو بنائیں گے تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آئے۔ اگر کوئی فزیکل بزنس اس طرح ہے کہ جس میں مشینری استعمال ہو رہی ہے، ساتھ مشینری کی پک اور اس کے بعد اس کے ساتھ مکمل یوزز، اس کی کاسٹ، سارا کچھ بتائیں گے ساتھ انشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔